जब उठा के पर्दा बड़ा बड़ा इंतजाम होगा, वो आएंगे जब उठा के पर्दा बड़ा बड़ा इंतजाम होगा। बिल्कुल बुला दे रहा हूँ, वो आएंगे जब उठा के पर्दा बड़ा बड़ा इंतजाम होगा। क्या बड़ा बड़ा इंतजाम होगा? तो उठेगा शोर सफे कारदार से भागो, बरस रही है जब जुल्फ़िकार से भागो, कोई कहेगा नबी के दयार से भागो। निदा किसी की निकल कर मजार से, निदा किसी की मदद निकल कर मजार से भागो। कबाए जुल्मत तशद्दुद को फाड़ने वाला फिर आ गया दरे खैबरू का। बड़ा बड़ा इंतजाम होगा, बड़ा बड़ा इंतजाम होगा। उठेगा शोर सफे कारदार से भागो, बरस रही है जब जुल्फ़िकार से भागो, कोई कहेगा नबी के दया से भागो। निदा किसी की निकल कर मजार से भागो। कबाए जुल्मत तशद्दुद को फाड़ने वाला फिर आ गया दरे खैबर उखाड़ने वाला। जगह हरम में नहीं सुए शाम भाग चलो, ये लेगा खूने शाह का इंतकाम भाग चलो। कि इसको याद है हम सबके नाम भाग चलो, कि भागना ही तो है अपना काम। भाई जो मोबाइल अपने हाथ में लिए वो भी दूसरे हाथ से दाब दे सकते हैं अगर हाथ खोलना चाहे तो, इसलिए हम हाथ बांधने वालों में है नहीं है ना। कि है इसको याद है हम सबके नाम भाग चलो, कि भागना ही तो है अपना काम भाग चलो। जगह जगह नहीं है किसी कारदार हस्ती में, कछार छोड़ के शेर आ गया है बस्ती। नहीं नहीं नहीं, अभी आपके सामने शहंशाह साहब ने कहा था, हाँ इधर भी देखिए ग़िज़ाए जिस्म भी जरूरी है इंसान के लिए। इधर ग़िज़ाए जिस्म जो है तकसीम हो रही है, मैं आप लोगों को ग़िज़ाए रूह से सैराब कर रहा हूँ। अब किसकी किस्मत में क्या मिलता है? कुछ लोगों की किस्मत में ग़िज़ाए रूह मिलती है, कुछ लोगों की किस्मत में ग़िज़ाए जिस्म है। आप लोगों को ग़िज़ाए रूह मिल रही है, इत्मीनान रखिए। क्या उठेगा शोर सफे कारदार से भागो, बरस रही है जब जुल्फ़िकार से भागो, कोई कहे नबी के दयार से भागो। निदा किसी की निकल कर मजार से भागो। कबाए जुल्म तशद्दुद को फाड़ने वाला फिर आ गया दरे खैबर उखाड़ने वाला। जश्न मौला अब्बास भी है, जश्न वली असर भी है, जश्न मौला अब्बास भी है, जश्न वली असर भी है। मौलाना बिलाल काज़मी साहब बैठे हुए हैं, शहंशाह साहब ने तवज्जो भी दिलाई थी। अब मैं उन्हीं के 6 मिसरे पढ़े दे रहा हूँ, अली जनाब मौलाना बिलाल काज़मी साहब के। उठेगा शोर सफे कारदार से भागो, बरस रही है जब जुल्फ़िकार से भागो, कोई कहेगा नबी के दया से भागो। निदा किसी के निकल कर मजार से भागो। कबाए जुल्म तशद्दुद को फाड़ने वाला फिर आ गया दरे खैबर उखाड़ने वाला। जुल्म का दिन जो चढ़ा है उसे ढलना होगा, तेज़े हैदर की कड़ी धूप में जलना होगा। जलने वालों कफे अफसोस तो मलना होगा। गार क्या है तुम्हें सुल्बों से निकलना। भाई जो कुर्सी बैठे उनके लिए कोई पाबंदी थोड़ी ना कि अगर हाथ उठा के दांत दे देंगे तो लोग देख लेंगे। आप लोग भी उठा कर देखिए, देखिए गिराफ वाले कितना मेहनत कर रहे हैं आप लोगों को दिखाने के लिए लखनऊ में। अब आप लोगों की किस्मत है कि कौन कैसा दिखाई पड़ेगा उसमें। कि जुल्म जो दिन जो चढ़ा है उसे ढलना होगा, तेज़े हैदर की कड़ी धूप में जलना होगा। जलने वालों का फिर अफसोस तो मलना होगा। ज़ार क्या है तुम्हें सुल्बों से निकलना होगा। गैब से नुक्ते पाएगा वन्नास के बाद एक अब्बास लड़ेगा अभी अब्बास। सलामत रहिए। आइए हजरात, ये जिक्र मौला है, ये मदह मौला है। इसको वही कर सकता है जिसका दिल भी ताहिर हो, दिमाग भी ताहिर हो, लहजा भी ताहिर हो, तसव्वुर भी ताहिर हो, ख्याल भी ताहिर हो, अशआर भी ताहिर हो, जबान भी ताहिर हो, यानी वो खुद ताहिर हो। यानी जो ताहिर साहब बम्बई से आए हुए हैं, मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि वो आएँ और बारगाह मौला में खराज अकीदत पेश आए, हज़रत नारे सलवात से इस्तक़बाल करें। 4 मिसरे मुलाहिज़ा फरमाएं। 4 मिसरे कि ना तीर और तबर तेग न तलवार से लड़ना, ना तीर और तबर तेग न तलवार से लड़ना, ज़ैनब ने सिखाया हमें गुफ्तार से लड़ना। 4 मिसरे मुलाहिज़ा फरमाएं कि ना तीर और तबर तेग न तलवार से लड़ना, ज़ैनब ने सिखाया हमें गुफ्तार से लड़ना। कि 1400 बरस से यही कहता है सितमगर, कि 1400 बरस से यही कहता है सितमगर, कि 1400 बरस से यही कहता है सितमगर, कि 1400 बरस से यही कहता है सितमगर। ज़ैनब ने सिखाया हमें सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद। ना तीर और तबर तेज न तलवार से लड़ना, ज़ैनब ने सिखाया हमें गुफ्तार से लड़ना। न ज़ैनब ने सिखाया हमें गुफ्तार से लड़ना। कि 1400 बरस से यही कहता है सितमगर, हरगिज न कभी शह के अज़ादार से लड़ना। सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद। अभी कल इंहिज़ाम जन्नतुल बक़ी के सिलसिले से जो एहतजाज हुए थे, उसी सिलसिले से चंद मिसरे आप हज़रात के दरमियान पेश करना चाहता हूँ। कि पढ़िए जाकर वज़ाइफ़ुल अबरार इब्ने अब्बास से रवायत है
پڑھیے جا کر وظائف الابرار، ابن عباس سے روایت ہے جو ہے پیرو صدق کے غاصب کا اور جو منکر ولایت ہے، کہ پڑھیے جا کر وظائف الابرار، ابن عباس سے روایت ہے جو ہے پیرو صدق کے غاصب کا اور جو منکر ولایت ہے، اور جو ان کے منکر ولایت ہے اور ان سے مل کر جو احتجاج کرے اس پر مولا علی کے لعنت ہے، اور ہم ان کو احتجاج میں کرتے نہیں شریک۔ شعر دیکھیے، بس اسی شعر کے لیے میں نے زحمت دیا ہے کہ ہم ان کو احتجاج میں کرتے نہیں شریک۔ کس احتجاج میں؟ کہ جو کہ سعودی عرب حکومت نے جناب فاطمہ زہرا کے اس مقدس مزار کو منہدم کر دیا ہے، کہ ہم ان کو احتجاج میں کرتے نہیں شریک جو چھوڑ کر چلے گئے میت رسول کی۔ پھر دیکھیں شہنشاہ بھائی، کہ ہم ان کو احتجاج میں کرتے نہیں شریک جو چھوڑ کر چلے گئے میت رسول کی، نہ کس رخ سے تم بلاؤ گے اس قوم کو جسے چاروں طرف سے گھیرے ہے لعنت فتول کی، نہ کس رخ سے تم بلاؤ گے اس قوم کو جسے چاروں طرف سے گھیرے ہیں۔ ایک مطلب چند اشعار آپ حضرات کے حوالے جناب حور کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں۔ سرزمین کربلا نے اپنی زبان بے زبانی میں جناب حور کو تلقین کر رہی، کیا کہہ رہی ہیں دیکھیے، کہ بندگی کے راز سربستہ میں یوں کھو جائیے، بندگی کے راز سربستہ میں یوں کھو جائیے، زندگی بن جائے گی شبیر کے ہو جائیے، کہ بندگی کے راز سربستہ میں یوں کھو جائیے، زندگی کے راز سربستہ میں یوں کھو جائیے، زندگی بن جائے گی شبیر کے ہو جائیے۔ اور حر کو سینے سے لگا کر کہہ رہی تھی کربلا، حر کو سینے سے لگا کر کہہ رہی تھی کربلا، آپ میری گود میں آرام سے سو جائیے، آپ میری گود میں آرام سے سو جائیے، میری آنکھوں کے مدینے میں اجالا ہو گیا، میری آنکھوں کے مدینے میں اجالا ہو گیا، میرا گھر شبیر کا عاشور خانہ ہو گیا، کہ میری آنکھوں کے مدینے میں اجالا ہو گیا، میرا گھر شبیر کا عاشور خانہ ہو گیا۔ اور چہرہ عباس کی تابانیوں کو دیکھ کر، چہرہ عباس کی تابانیوں کو دیکھ کر چاند شرمانے لگا اور سورج بھی دھندلا ہو گیا، اور آیت تطہیر پڑھتا ہے عمل کرتا نہیں، آیت تطہیر پڑھتا ہے عمل کرتا نہیں، قاری قرآن بھی لگتا ہے اندھا ہو گیا، آیت تطہیر پڑھتا ہے عمل کرتا نہیں، قاری قرآن بھی لگتا ہے اندھا ہو گیا۔ اور مٹیوں کو حکمت فضا نے جب چاندی کیا، کہ مٹیوں کو حکمت فضا نے جب چاندی کیا، بھاؤ ہر کرتے ہوئے سونے کا سستا ہو گیا، کہ مٹیوں کو حکمت فضا نے جب چاندی کیا، بھاؤ ہر کرتے ہوئے سونے کا سستا ہو گیا۔ اور رات بھر جنت کی خواہش میں سفر کرتے رہے، کہ رات بھر جنت کی خواہش میں سفر کرتے رہے، حر در شبیر پر پہنچے سویرا ہو گیا۔ علی باز صاحب شعر کو ملاحظہ فرمائیں کہ حر در شبیر پر پہنچے سویرا ہو گیا، اور کربلا کے بعد ہر ایک منزل پر انکار حسین، کربلا کے بعد ہر ایک منزل پر انکار حسین، پشت بیعت کے لیے تازیہ نہ ہو گیا۔ اور ذائقے ہیں کس قدر تیری محبت کے حسین، موت کا پھل میں نے کھایا تو میٹھا ہو گیا۔ اور شام کے بازار تک سجاد پہنچے تھے ابھی، ظلم یہ سمجھا کہ میرے گھر پر حملہ ہو گیا۔ آخری سے ربی ہے کہ شام کے بازار تک سجاد پہنچے تھے ابھی، ظلم یہ سمجھا کہ میرے گھر پہ حملہ ہو گیا، ظلم یہ سمجھا کہ میرے گھر پہ حملہ ہو گیا۔ اب تو دنیا کی نگاہیں چہرے اکبر پہ ہیں، اب تو دنیا کی نگاہیں چہرے اکبر پہ ہیں، حسن یوسف کیا تیرا بازار ٹھنڈا ہو گیا، حسن یوسف کیا تیرا بازار ٹھنڈا ہو گیا، حسن یوسف کیا تیرا بازار ٹھنڈا ہو گیا۔ باواز بلند نعرہ صلوات پڑھ آخری چند اشعار آپ حضرات کے حوالے۔ میں نے سنا ہے کہ بہت سے عالم دین یہاں سے ہیں اور بہت سے شاعر اس وقت بھی موجود ہیں، انڈیا میں جگہ جگہ اور باہر بھی ہیں جو کہ یہاں کے عالم دین ہیں۔ تو اس علم کے گوارے پہ میں 4-6 مصرے پڑھنا چاہتا ہوں کہ دیار علم سے قائم رہی اگر دوری، کہ دیار علم سے قائم رہی اگر دوری، نہ ہوگی پھر تیرے مولا کی آرزو پوری۔ عزیزوں بس آخری 4 مصرے، کہ دیار علم سے قائم رہی اگر دوری، نہ ہوگی پھر تیرے مولا کی آرزو پوری، کسے سنائے گا جا کر تو اپنی مجبوری، تمام عمر کی مولا علی نے مجبوری۔ عزیزوں اخبار میں پھاوڑا لے کر نیتاؤں کا فوٹو کھنچوانا اور ہوتا ہے، اور یہودی کے باغ میں مزدوری کر مزدوروں کو سر اٹھا کر سینے کا سبق دینا، یہ ہے علی کا کردار،
اسے علی کہتے ہیں۔ ابھی دو شعر دیکھیں کہ مزدوری کر مزدوروں کو سر کھا کر جینے کا سبق دینا، یہ ہے علی کا کردار، اسے علی کہتے ہیں۔ بس آخری مصرع کہ دیار علم سے قائم رہی اگر دوری، کہ دیار علم سے قائم رہی اگر دوری، نہ ہوگی پھر تیرے مولا کی آرزو پوری، کسے سنائے گا جا کر تو اپنی مجبوری، تمام عمر کی مولا علی میں مزدوری، علی پسینے کے قطروں کو رد نہیں کرتے، وہ بے عمل کی کوئی بھی مدد نہیں کرتے۔